अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें, खुश रहें, शादोआबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का महीना अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है। 25 रोज़े पूरे हो गए, 4 या 5 रोज़े मज़ीद रह गए हैं। अल्लाह पाक हम सब को खुशियों भरी ईद मनाना नसीब करे, सुकून वाली ईद, अमन वाली ईद। इस मुल्क के सब मुसलमानों को और इस मुल्क से बाहर भी दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुसलमान मुकीम हैं उन सब को अल्लाह पाक अपनी अमान में रखे और एक खुशियों भरी मुसरतों वाली ईद मनाना नसीब करे अपने प्यारों के साथ अमन और सुकून में। और इसके अलावा जो गैर मुस्लिम मेरी वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह पाक उन सब को भी अपनी अमान में रखे, उन सब को भी खुशियाँ अता फ़रमाए, सुकून अता फ़रमाए, दिल का सुकून और सच्ची खुशी अता फ़रमाए। सब के लिए मेरी ये दुआ है। ईद की तैयारियां आप सब की कहाँ तक पहुँची ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। कपड़े, जूते, चूड़ियाँ, मेहंदी, ब्ला ब्ला सब कुछ आप ले चुके या अभी कुछ बाकी है? मैं तो अपनी तैयारी रमज़ान से पहले ही कर लेती हूँ। मेरा शुमार उन लोगों में होता है जिन्हें बहुत जल्दी होती है, जो आप कह सकते हैं थोड़े से बेसब्रे होते हैं। और मुझे ये भी होता है कि रमज़ान में मुझे घर से बाहर ना निकलना पड़े, क्योंकि गर्मी के मौसम का रमज़ान है तो बाज़ार में जहाँ पे ख़ासा रश भी होता है मार्केट में, तो वहाँ पे गर्मी और फिर तबीयत ख़राब होती है। तो इसलिए मैं काफ़ी पहले ही शॉपिंग करके और सिलवा के सूट मैंने अपने तैयार रखे होते हैं। आज तमहीद कुछ लंबी हो गई, माफ़ी चाहती हूँ। चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। आज हम इसका पढ़ने लगे हैं 3rd पार्ट और इस कहानी का नाम है नरम चारा। करीम बख्श ने अपनी बीवी और बेटी सुल्ताना को करीब के एक गांव में अपने एक अज़ीज़ के घर भिजवा दिया था, ताकि फ़ौरी तौर पर वो तो महफूज रहें, और ख़ुद अपने घर में रुक गया था कि घर का साजो सामान और घर को फ़रोख्त करके बाद में उनके पास चला जाएगा। और यही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। मैंने जैसे ही इस लाइन तक पढ़ा ना कि वो ख़ुद रुक गया है, तो उसी वक्त मुझे लगा था कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। ज़ाहिर है चौधरी से ये बात छुपी तो रह नहीं सकती कि उसने बेटी को घर से निकाल दिया है, कहीं भिजवा दिया है। तो चौधरी ने फिर जो उससे इंतकाम लेना है, उनके लिए बंदा मारना ऐसे ही है जैसे कोई मक्खी या मच्छर मार देना। जिस शख्स के घर में वो ठहरी हुई थी वो करीम बख्श का पुराना दोस्त था। उसने उन्हें मशवरा दिया कि वो फ़ौरन किसी दूसरी जगह चली जाएं, क्योंकि उसके ख़्याल में बदमाशों ने करीम बख्श को हलाक करने से कबल उससे ये ज़रूर मालूम कर लिया होगा कि उसने अपनी बीवी और बच्चों को कहाँ छुपा रखा है। इसके अलावा वो ख़ुद भी खौफज़दा था। उसे डर था कि करीम बख्श की बीवी और बेटी को पनाह देने के जुर्म में ख़ुद उसकी जान ख़तरे में पड़ जाएगी। सकीना बीबी अपनी बेटी के हमरा घर से निकली तो उसकी कोई मंजिल नहीं थी। दोनों के पास कपड़ों की एक गठरी और चंद रुपए थे। उन्होंने बस पकड़ी और सरगोदा के करीब वाक़या एक छोटे से कस्बे में पहुंच गई। वहाँ सकीना का एक चचाजाद भाई रहता था, जिससे मिले हुए उसे बरसों हो गए थे। उसका नाम खैरदीन था और वो परचून की दुकान करता था। सकीना को ये भी मालूम नहीं था कि वो ज़िंदा था या मर चुका था। दोनों जब बस से उतरी तो शाम हो चुकी थी और अड्डे पर इक्का दुक्का लोग नज़र आ रहे थे। सकीना बीबी ने एक तांगे वाले से कहा कि उसे खैरदीन के घर जाना है। कौन सा खैरदीन बीबी? तांगे वाले ने पूछा। यहाँ तो कितनी ही खैरदीन होंगे। उसने बारी बारी दोनों को घूरा। शक्ल सूरत से वो लोफर सा लगता था। कहाँ से आई हो? सकीना बीबी को उसकी आंखों में बदनीयती नज़र आई। उसने इधर उधर देखा मगर और कोई खाली तांगा नज़र नहीं आया। खैरदीन मेरा भाई है, उसने नौजवान तांगे वाले को बताया। किसी ज़माने में उसकी परचून की दुकान हुआ करती थी। लो भाई, तुम तो फिर अपनी फुप्पी हुई, कोचवान ने कहा। आ जाओ, बैठ जाओ। बाबा खैरदीन मेरा ताया है। सकीना बीबी तांगे में बैठने लगी तो सुल्ताना ने कहा, माँ ठहर जा, मुझे ये आदमी ठीक नहीं लगता। बैठो बहन मेरी, कोचवान ने कहा और सकीना के हाथ से गठरी लेकर अगली सीट पर रख दी। इधर अब दूसरा तांगा नहीं मिलेगा।
दोनों ना चाहते हुए भी तांगे पर बैठ गईं। तांगा मुख्तलिफ गलियों से होता हुआ परचून की एक छोटी सी दुकान के सामने पहुंचकर रुक किया। दुकान में एक सफ़ेद रेश बूढ़ा बैठा था। उसने आंखों पर गोल शीशों वाला पुराना सा चश्मा लगा रखा था। ताया खैरदीन, कोचवान ने आवाज़ लगाई, ये देख तेरे प्रोहने लेकर आया हूँ। इसी खुशी में पतीसे का एक पुड़ा ले आ, ये तेरी बहन है। खैरदीन सब कुछ छोड़ छाड़ के चश्मा दुरुस्त करता हुआ बाहर आ गया और बारी बारी दोनों औरतों को घूरने लगा। सकीना ने उसे पहचान लिया, बोली, भाई खैरदीन, मैं सकीना हूँ, ये मेरी बेटी सुल्ताना है। सकीना? बूढ़े खैरदीन ने हैरानी से कहा, अच्छा अच्छा, मैंने तो तुम्हें पहचाना ही नहीं, तुमसे मिले हुए तो मुद्दत हो चुकी है। ये बुढ़ा आज तुम्हें कैसे याद आ गया? इंसान पर जब वक्त पड़ता है तो अपने ही याद आते हैं। खैरदीन ने उसकी आवाज़ में छुपे हुए दर्द को महसूस किया। उन्हें अपने घर ले गया जो दुकान के साथ ही था। सकीना ने खाली कमरों में नज़र दौड़ाते हुए पूछा, बच्चे कहाँ हैं? भरजाई कहाँ है? तेरी भरजाई 4 साल हुए फ़ौत हो चुकी है। खैरदीन ने गहरा सांस लेते हुए जवाब दिया। बच्चे इधर उधर बिखर गए हैं, कोई इस शहर में, कोई उस शहर में, कोई कहाँ और कोई कहाँ। मैं इधर कल्ला ही होता हूँ। बच्चे तो आते जाते होंगे। कोई नहीं आता। खैरदीन ने मायूसी से हाथ फैलाए। आदमी बुढ़ा हो जाए तो उसके पास कोई नहीं आता। फिर उसे सुल्ताना का ख्याल आया। उसने उसके सर पर हाथ फेरा और कहा, माशाल्लाह, मेरी भांजी तो बड़ी सोहनी है। कितने बहन भाई हैं इसके? एक ही बेटी है। सकीना ने अफसरदा लहजे में कहा, अल्लाह किसी गरीब की बेटी को खूबसूरती ना दे। अल्लाह खैर करे, बात क्या है? सकीना ने शुरू से लेकर आखिर तक सारा किस्सा सुना दिया। भाई खैरदीन, हमारा कुछ भी बाकी नहीं बचा। बात ख़त्म करने के बाद उसने कहा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। घर बार ख़त्म हो गया। इसके बाप को ज़ालिमों ने कत्ल कर दिया। हम आखिरी वक्त में उसकी शक्ल भी नहीं देख सके। ये चंद कपड़े और थोड़े से रुपए हमारी कुल पूंजी हैं। फ़िक्र नहीं करो, फ़िक्र नहीं करो। खैरदीन ने उसे तसल्ली दी। मुझ पर अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है। दुकान से अच्छी कमाई हो जाती है। हम सबका गुजारा हो जाएगा। तुम्हारी वजह से मेरे सूने घर में भी रौनक आ जाएगी। मुझे तो चौधरी का खौफ लगा हुआ है, सकीना बीबी ने कहा, कहीं वो यहाँ भी ना पहुँच जाए। इस बात ने खैरदीन को भी फ़िक्रमंद कर दिया। उसने बज़ाहिर बेपरवाही से कहा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। तुम दोनों खामोशी से यहाँ पड़ी रहो। घर से बाहर निकलने या ज़्यादा मिलने मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सकीना बीबी ने उसके बात को पल्ले बांध लिया और सुल्ताना को भी ताकीद कर दी कि वो घर से बाहर ना निकले। इस तरह चंद महीने खैरियत से गुजर गए। खैरदीन भी खुश था। उसे खाने पीने का आराम हो गया था। जिस तांगे वाले ने सकीना और सुल्ताना को खैरदीन के घर पहुंचाया था, उसका नाम शौकत था और वो खैरदीन का दूर का रिश्तेदार था। शाम को तांगा बंद करने के बाद वो कभी कभी खैरदीन की दुकान पर आ बैठता था। 1-2 मरतबा उसने सकीना और सुल्ताना के बारे में बात छेड़ने की कोशिश की, मगर खैरदीन ने उसकी ज़्यादा हौसला अफजाई नहीं की। एक रोज़ उसके साथ एक मस्कीन सूरत नौजवान भी आया, जिसका उसने रहमत अली के नाम से तारुफ़ कराया और बताया कि वो चुंगी क्लर्क था और नया नया वहाँ आया था। इसके बाद रहमत अली ने भी कभी कभार खैरदीन की दुकान पर हाज़िरी देना शुरू कर दी। वो बड़े अदब से खैरदीन को सलाम करता और कहता, चाचा, मैं आदमी तो बड़ा नालायक सा हूँ, पर अगर मेरे लायक कोई खिदमत हो तो ज़रूर बताना। खैरदीन को सीधा सादा शरीफ नौजवान लगा, इसलिए उससे छोटे मोटे काम करवाने लगा। उसने देखा कि रहमत अली बड़ी खुशी से उसके काम करता था। फिर वो कभी कभार सब्ज़ी और फल भी लाने लगा। खैरदीन ने एतराज़ किया तो उसने बताया कि चुंगी पर ये चीज़ें मुफ्त मिल जाती हैं। रफ्ता रफ्ता ये ताल्लुक़ बढ़ता रहा। खैरदीन रहमत अली पर एतमाद करने लगा। एक रोज़ रहमत अली सब्ज़ी लेकर आया तो खैरदीन ने उसे कहा, जा वो दरवाज़ा खटखटा और ये सब्ज़ी अपनी चाची को पकड़ा दे। रहमत अली ने हुक्म की तामील की। उस दिन के बाद उस पर घर का दरवाज़ा भी खुल गया। सकीना बीबी पर भी उसकी शराफत का बड़ा अच्छा असर पड़ा। उसने 2-3 बार दबे लफ्ज़ों में खैरदीन के सामने उसका जिक्र भी किया। खैरदीन उसका मतलब समझते हुए बोला, लड़का तो शरीफ लगता है, मगर मुझे इसका आगा पीछा मालूम नहीं है। मैं शौकत से पूछूंगा, वही उसको लेकर आया था। सकीना ने महसूस किया कि खैरदीन बात करते हुए झिझकता था। उसने फ़ैसला किया कि किसी दिन वो खुद ही रहमत से बात करेगी। उसके चंद रोज़ बाद उसने रहमत अली से सौदा मंगवाया और जब वो सौदा लेकर आया तो उसे अंदर बुला लिया। भाई खैरदीन तुम्हारी बड़ी तारीफ़ कर रहे थे। उसने कहा, तुम्हारा घर बार कहाँ है? घर कहाँ चाची? उधर चुंगी के पास एक छोटा सा ठिकाना है, रहमत अली ने आजिज़ी से कहा।
2-3 दोस्त और भी साथ रहते हैं, बस मिल जुल कर गुजारा कर लेते हैं। हाय, फिर तो तुम्हें खाने पीने की बड़ी तंगी होती होगी। तंगी किस बात की जी, होटल से हर चीज़ मिल जाती है। हमने होटल वाले से महीना बांध रखा है। कभी कभी मुंह का जायका बदलने के लिए घर में भी खाना पका लेते हैं। तुम हमारे घर से खाना खा लिया करो, 2 रोटियां ज़्यादा पका लिया करेंगे। नहीं चाची, मेरा काम चल रहा है, खामखा आपको परेशानी होगी, और फिर रोज़ रोज़ तो आना भी मुश्किल है। स्कीना बीबी ने इस बात पर ज़ोर नहीं दिया। कुछ देर बाद बोली, तुम्हारे माँ बाप कहाँ होते? रहमत अली ने एक करीबी शहर का नाम लिया और बताया कि वो छुट्टी वाले दिन घर चला जाता है। कभी अपनी माँ को लेकर आओ ना, स्कीना ने कहा। रहमत अली के होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट नमूदार हो गई, जैसे स्कीना बीबी ने कोई अनहोनी बात कह दी हो। फिर बोला, यहाँ तो मेरा आर्जी ठिकाना है, माँ को कहाँ लाऊंगा? हमारा घर जो है, स्कीना बीबी ने कहा। रहमत अली ने टालने वाले अंदाज में कहा, कभी मौका मिला तो लाऊंगा, माँ की तबीयत ठीक नहीं रहती। स्कीना बीबी ने अंदाज़ा लगाया कि रहमत अली उसका मकसद समझ गया और गालिबन सुल्ताना से शादी करने पर तैयार नहीं था। एक रोज़ शौकत तांगे वाले के पास 2 अजनबी आए। उस वक्त वो बसों के अड्डे पर वाक़े एक टी स्टॉल पर बैठा चाय पी रहा था। इत्तेफाक से रहमत अली भी उसके साथ था। दोनों अजनबी नौजवान और साहिबे हैसियत नज़र आते थे। तुम में से तांगे वाला कौन है? उनमें से एक ने पूछा। बंदा हाजिर है जनाब, शौकत ने कहा। चाय शाय पिएं? हम लोग चाय नहीं पीते, दूसरे अजनबी ने कहा। उसके लहजे में ताहकम पाया जाता था। क्या नाम है तुम्हारा? बंदे को शौकत कहते हैं। बरखुरदार शौकत, हमें 2 जनानियों की तलाश है। एक बूढ़ी औरत है और दूसरी उसकी बेटी है। बेटी की उम्र 19-20 साल के लगभग होगी। बड़ी खूबसूरत लड़की है। हो सकता है कि तुमने कभी उन दोनों को अपने तांगे में बिठाया हो। शौकत का ख्याल सकीना बीबी और उसकी बेटी की तरफ गया, ताहम उसने उनका जिक्र करना मुनासिब नहीं समझा। बोला, जनाब, मैं रोज़ाना कई सवारियाँ उठाता हूँ, उनमें जनानियाँ भी होती हैं और मर्द भी। पता नहीं आप किन सवारियों का पूछ रहे हैं? ये कब की बात है? ये सवारियाँ कब इधर आई थी? ये 7-8 महीने पुरानी बात है, अजनबी ने कहा। मेरा मतलब है कि इन जनानियों को गुम हुए 7-8 महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका है। जो शख्स हमें उनका पता बताएगा उसको इनाम दिया जाएगा। क्या आपको यकीन है कि वो इधर ही आई थी? यही तो मालूम नहीं है। अगर ये बात मालूम होती तो हम 8 महीने के बाद इधर ना आते। अब तक हम 50-60 देहातों और शहरों की खाक छान चुके। हम 2 दिन यहाँ रहेंगे। हमारा क़याम नूरानी होटल में है। अगर तुम्हें ऐसी सवारियाँ याद आएँ तो हमारे पास आ जाना। वैसे हम होटल के मालिक के पास अपना पता भी छोड़ जाएंगे। रहमत अली बड़े गौर से सारी बातचीत सुन रहा था। उसने पूछा, मसला क्या है? क्या ये औरतें कोई वारदात करके भागी हुई हैं? हाँ, कुछ ऐसा ही मसला है, अजनबी ने कहा। फिर उसने बड़ी तफसील से दोनों औरतों का हुलिया बताया और अपने साथी के हमरा रुखसत हो गया। शौकत उलझन का शिकार हो गया। औरतों का जो हुलिया अजनबी ने बताया था वो सकीना बीबी और उसकी बेटी सुल्ताना पर पूरा उतरता था। उसने रहमत अली से इस ज़मन में कोई बात नहीं की और शाम को खैरदीन के पास पहुंच गया। ताया खैरदीन, एक बड़ी परेशानी की खबर है, उसने कहा। हमारी बस्ती में 2 अजनबी आए हुए हैं और उन्हें 2 औरतों की तलाश है। 2 औरतों की तलाश? खैरदीन ने फ़िक्रमंदी से कहा। कौन सी 2 औरतें? उन्होंने औरतों का जो हुलिया बताया है वो फूफी सकीना और उसकी बेटी पर पूरा उतरता है। खैरदीन ने घबरा कर कहा, तुमने उनको कुछ बताया तो नहीं? मैं इतना पागल भी नहीं हूँ, शौकत ने कहा। वैसे ये मामला क्या है? वो लोग कह रहे थे कि ये औरतें वारदात करके भागी हुई हैं। खैरदीन ने शौकत को सारी बात बताई और उसे ताकीद कर दी कि वो सकीना और उसकी बेटी के बारे में किसी को ना बताए। रात के खाने के बाद खैरदीन ने अलाइदगी में सकीना को बताया कि चौधरी रब नवाज के आदमी उन्हें तलाश करते फिर रहे हैं। यह सुनते ही सकीना का चेहरा खौफ के बायस पीला पड़ गया। इतना अरसा गुजरने के बाद वो ये सोचकर मुतमईन हो गई थी कि रब नवाज ने उनका ख्याल दिल से निकाल दिया होगा। भाई खैरदीन, मेरा ख्याल है कि हमें सुल्ताना की शादी फ़ौरन कर देनी चाहिए। कम से कम उससे एक सहारा तो मिल जाएगा। ये तो तुम ठीक कहती हो। मैंने रहमत अली से इशारतन बात की थी, लेकिन शायद वो मेरी बात समझा नहीं। किसी वक्त तुम बात करके देखो, लड़का शरीफ मालूम होता है। खैरदीन ने कहा कि वो मौका देखकर बात करेगा, लेकिन उसे मौका तलाश करने की ज़रूरत पेश नहीं आई। चंद रोज़ के बाद रहमत अली ने खुद ही शादी का जिक्र छेड़ दिया था। खैरदीन तो तैयार ही बैठा था। उसने रहमत अली से कहा कि वो किसी रोज़ अपने बड़ों को ले आए ताकि बात पक्की की जा सके। रहमत अली ने तामुल करते हुए कहा, चाचा, बड़ों को बीच में डालने से बात नहीं बनेगी।
بڑے خالہ کی لڑکی سے میری شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن مجھے وہ لڑکی پسند نہیں ہے۔ خیر دین اسے سکینہ کے پاس لے گیا اور اسے رحمت علی کی مجبوری سے آگاہ کیا۔ رحمت علی نے کہا، چاچی مجھے نہ تو جہیز کا لالچ ہے اور نہ کسی اور چیز کا۔ میں چاہتا ہوں کہ شادی خاموشی اور سادگی سے ہو جائے۔ اب یہیں پر 4 آدمی بلا لیں اور نکاح پڑھوا دیں۔ فی الحال میں اپنے گھر والوں کو اس شادی کے بارے میں نہیں بتانا چاہتا، بعد میں انہیں راضی کر لوں گا۔ سکینہ خود بھی یہی چاہتی تھی، اس کے پاس دینے کے لیے کچھ تھا بھی نہیں۔ دوسرے اسے ڈر تھا کہ کہیں چودھریوں کو شادی کا علم نہ ہو جائے۔ یہ شرائط خیر دین کو بھی منظور تھیں، اس طرح اس کے پیسے بچتے تھے۔ سو انہوں نے سادگی اور خاموشی سے سلطانہ کی شادی کر دی۔ شادی کے چند ہفتوں کے بعد رحمت علی نے سلطانہ سے کہا کہ سفر کے لیے تیار ہو جائے، وہ اسے اپنے رشتہ داروں سے ملوانا چاہتا ہے۔ سلطانہ کو اس کی نیت کا کچھ علم نہیں تھا، وہ تیار ہو گئی۔ سکینہ بی بی نے دونوں کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کر دیا۔ اس نے علیحدگی میں سلطانہ کو تاکید کر دی تھی کہ وہ موقع دیکھ کر رحمت علی کو چودھری رب نواز کے بارے میں سب کچھ بتا دے تاکہ وہ بھی محتاط رہے۔ سفر شام کے وقت شروع ہوا تھا۔ کچھ سفر بس کے ذریعے کیا گیا اور کچھ تانگے کے ذریعے۔ جب وہ منزل پر پہنچے تو رات کے تقریباً 10 بج چکے تھے۔ سلطانہ نے محسوس کیا کہ تانگا جس گاؤں میں داخل ہوا اس کی گلیاں کچھ جانی پہچانی لگ رہی ہیں۔ تب ہی وہ بری طرح چونک گئی۔ وہ سید پور تھا۔ یہ تو سید پور ہے، اس نے رحمت علی سے کہا۔ آپ کس سے ملنے آئے ہیں؟ یہاں میں نے ایک مکان خریدا ہے، رحمت علی نے کہا۔ بہت سستا مل گیا تھا۔ تم سید پور کو کیسے جانتی ہو؟ سلطانہ اپنی گھبراہٹ چھپاتے ہوئے بولی، یہ بہت لمبی بات ہے، آرام سے بیٹھ کر کرنے والی ہے۔ جب تانگا رکا تو سلطانہ کو ایک اور حیرت کا سامنا کرنا پڑا۔ جس گھر کے سامنے تانگا رکا تھا وہ اس کا آبائی مکان تھا۔ دروازے پر تالا پڑا ہوا تھا۔ رحمت نے جیب سے چابی نکالی اور تالا کھولا اور سلطانہ کو ساتھ لیے ہوئے اندر داخل ہو گیا۔ اپنے گھر میں قدم رکھتے ہی سلطانہ کی پرانی یادیں تازہ ہو گئیں اور آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ ساتھ ہی وہ خوفزدہ بھی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ سب کچھ کیا تھا۔ رحمت علی نے کس سے وہ مکان خریدا تھا اور کیوں خریدا تھا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ رحمت علی نے پوچھا۔ کیا یہ مکان پسند نہیں آیا؟ آپ مجھے یہاں کیوں لائیں؟ سلطانہ نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ یہ ہمارا اپنا مکان ہے، یہ سب سامان ہمارا ہے۔ ہم نے چودھری رب نواز کے ڈر سے یہ جگہ چھوڑ دی تھی۔ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، میں یہاں نہیں رہ سکتی، مجھے واپس لے چلیں۔ واپس لے چلیں؟ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ اگر یہ تمہارا اپنا گھر ہے تو تمہیں یہاں آ کر خوش ہونا چاہیے۔ سلطانہ نے رحمت علی کے رویے میں تبدیلی محسوس کی۔ اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، میں آپ کی منت کرتی ہوں کہ مجھے واپس چھوڑائیں۔ چودھری ہمارا دشمن ہے، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ آپ کو خدا کا واسطہ دیتی ہوں۔ رحمت علی اچانک سخت لہجے میں بولا، زیادہ شور مت مچاؤ۔ تم نے یہ سب کچھ پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اور یہ مکان کی ملکیت کا دعویٰ کر کے تم نے ایک اور مسئلہ کھڑا کر دیا ہے۔ میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ میں نے یہ مکان چودھری سے ہی خریدا ہے۔ اب یہ مسئلہ تمہاری موجودگی میں ہی حل ہوگا۔ نہیں، مکان آپ بے شک رکھیں، سلطانہ نے کہا۔ ہمیں مکان نہیں چاہیے، مکان تو ہم پہلے ہی چھوڑ چکے ہیں۔ تو سارا مسئلہ ہی ٹیڑھا ہو گیا ہے، رحمت علی نے کہا۔ اگر یہ تمہارا مکان ہے تو چودھری اسے فروخت نہیں کر سکتا، میں صبح اس سے بات کروں گا۔ سلطانہ نے اس کی بہت منت کی مگر اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ ان کی یہ بحث چل رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ سلطانہ کا رنگ اڑ گیا۔ رحمت علی نے دروازہ کھولا اور بولا، آئیے چودھری صاحب، آپ ہی کا ذکر ہو رہا تھا۔ اس نے پورا دروازہ کھول دیا۔ رب نواز 2 آدمیوں کے ہمراہ اندر داخل ہوا۔ سلطانہ جلدی سے دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ ہمیں پتہ چلا کہ تم آ گئے ہو، ہم نے سوچا کہ ذرا ملاقات ہی کر لیں۔ چودھری نے ادھر ادھر نظر دوڑاتے ہوئے کہا، بھائی وہ برجھائی سے تو ملاقات کرواؤ۔ سلطانہ نے دوسرے کمرے میں یہ بات سنی تو چھپنے کے لیے کوئی کونا تلاش کرنے لگی۔ اتنے میں رحمت علی کمرے میں داخل ہوا اور بولا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ چلو ادھر، چودھری صاحب تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ نہیں، میں چودھری صاحب سے نہیں ملوں گی، ان سے کہہ دو کہ میں پردہ کرتی ہوں۔ پردہ؟ اور ہم سے؟ رب نواز نے کمرے میں قدم رکھتے ہوئے کہا، پھر بظاہر چونکتے ہوئے کہا، رحمت علی یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ یہ تو سلطانہ ہے، میری منگیتر، تم نے اس سے شادی کیسے کر لی؟ آپ کی منگیتر؟ رحمت علی نے بظاہر حیرانی سے کہا، مجھے تو کسی نے یہ بات نہیں بتائی۔ یہ میں کیا سن رہا ہوں سلطانہ؟ چودھری آگے بڑھا، تمہیں یاد ہوگا کہ تمہارے مرحوم باپ نے مجھے زبان دی تھی، کہتے ہیں کہ مرنے والے کی خواہش کا احترام کرنا چاہیے۔ سلطانہ پیچھے ہٹتے ہوئے بولی، مجھے اس بات کا کوئی علم نہیں ہے۔
یہ شادی بڑوں کی مرضی سے ہوئی ہے۔ تیری ماں کہاں ہے؟ وہ سکینہ بی بی، اسے یہ بات ضرور یاد ہوگی۔ سلطانہ نے مدد طلب نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا مگر وہ کچھ نہیں بولا۔ اس کے چہرے پر کوئی فکر یا گھبراہٹ نہیں تھی۔ رحمت علی، تم نے یہ اچھا نہیں کیا، رب نواز نے گونجدار آواز میں کہا۔ شیر کے منہ سے نوالا چھیننے والے زندہ نہیں بچا کرتے۔ غلطی ہو گئی چودھری صاحب۔ رحمت علی نے ہاتھ جوڑے۔ سلطانہ کو اس کے چہرے پر کوئی خوف نظر نہیں آیا۔ آپ حکم کریں تو اس کو طلاق دے دیتا ہوں۔ یہ سن کر سلطانہ ششدر رہ گئی۔ کوئی مرد اتنی جلدی اپنی بیوی کو طلاق دینے پر تیار نہیں ہو سکتا تھا۔ شاید وہ سب کچھ ایک ڈرامہ تھا۔ رحمت علی نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا تھا۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس نے پریشانی سے کہا۔ میں آپ کی بیوی ہوں، آپ کی عزت ہوں، اور عزت کے لیے تو لوگ جان بھی قربان کر دیا کرتے ہیں۔ کوئی شخص جانتے بوجھتے آگ میں چھلانگ نہیں لگاتا، رحمت علی نے کہا۔ چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ تم ان کی منگیتر تھیں، اس لحاظ سے تو اصل میں تم ان کی عزت ہو۔ یہ سب جھوٹ ہے، میری کسی سے منگنی نہیں ہوئی تھی، اور اگر کوئی منگنی ہوئی بھی تھی تو وہ ٹوٹ گئی ہوگی۔ اصل چیز شادی ہے۔ اس وقت میں آپ کی بیوی ہوں۔ اوئے سراج دین، رب نواز نے اپنے ساتھیوں کو آواز دی۔ او فقیر محمد، جاؤ ادھر سے مولوی ثناء اللہ کو بلا لاؤ۔ یہ رحمت علی اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے، یہ کام کسی معتبر گواہ کے سامنے ہونا چاہیے۔ سراج دین مولوی ثناء اللہ کو بلا لایا۔ رحمت علی نے اس کے سامنے سلطانہ کو 3 طلاقیں دے دی۔ اس اثناء میں سلطانہ روتی رہی اور سب کی منتیں کرتی رہی مگر کسی نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی۔ یہ کارروائی چند منٹ میں ختم ہو گئی۔ مولوی ثناء اللہ طلاق کی توثیق کرنے کے بعد رخصت ہو گیا۔ رحمت علی نے باہر جا کر رب نواز کے ساتھ کچھ بات کی اور باہر سے ہی واپس چلا گیا۔ مکان میں رب نواز اور اس کے 2 ساتھی رہ گئے۔ سلطانہ، اب تم آرام سے اپنے گھر میں رہو، رب نواز نے کہا۔ 1-2 روز میں تمہاری ماں بھی یہاں آ جائے گی، اس کے بعد رشتے کی بات چیت ہوگی۔ یہ سراج دین اور فقیر محمد ادھر بیٹھک میں سو جائیں گے۔ دونوں بہت شریف آدمی ہیں، کسی چیز کی ضرورت ہو تو ان کو بتا دینا۔ وہ جاتے جاتے دروازے میں رکا۔ اب تک جو غلطیاں تم سے ہوئی ہیں انہیں میں معاف کرتا ہوں، لیکن اب کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ اس صورتحال میں سلطانہ کے ذہن میں 2 خیال آئے۔ اول تو اسے خودکشی کر لینی چاہیے، اور دوم فرار کی کوشش کرنی چاہیے، خواہ اس میں اس کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس کی نگرانی کرنے والوں نے سونے سے قبل اس کے کمرے کے دروازے اور کھڑکیاں بند کر دیے تھے، البتہ بیٹھک کی طرف کھلنے والا دروازہ بند نہیں تھا۔ سلطانہ ساری رات فرار کے طریقوں پر غور کرتی رہی اور خود کو ہمت دلاتی رہی۔ صبح کے 4-4:30 بجے اس نے بیٹھک میں جھانکا۔ دونوں بدماش دری پر پڑے سو رہے تھے۔ ایک کے تکیے کے نیچے پستول کا دستہ نظر آ رہا تھا۔ سلطانہ کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ اسے پستول پر قبضہ کر کے دونوں بدماشوں کو قتل کر دینا چاہیے، لیکن یہ خیال فقط سوچنے تک محدود رہا۔ وہ نہ تو پستول چلانا جانتی تھی اور نہ ہی اس کے اندر اتنی ہمت تھی۔ بیٹھک کے باہر کی طرف کھلنے والے دروازے پر صرف کنڈی لگی ہوئی تھی، تالا نہیں تھا۔ سلطانہ نے چند ضروری چیزیں گٹھری میں باندھی اور ہمت کر کے دروازے کی طرف بڑھی۔ چند قدموں کا وہ فاصلہ اسے میلوں لمبا معلوم ہو رہا تھا۔ بالآخر وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ باہر نکل کر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہاں جائے۔ بہت سوچ بچار کے بعد وہ تھانے پہنچ گئی۔ وہاں رات کی ڈیوٹی دینے والا ایک حوالدار بیٹھا اونگ رہا تھا۔ سلطانہ نے رو رو کر اسے اپنی کہانی سنائی اور مدد کی درخواست کی، لیکن وہ معمولی حوالدار ایک جاگیردار کے بیٹے کے خلاف کارروائی کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ بی بی، تمہارے پاس اپنی کہانی کا کوئی ثبوت بھی ہے یا ایسی شکایت لے کر آ گئی ہو؟ حوالدار نے پوچھا۔ کیا یہ کافی ثبوت نہیں ہے کہ ہمارے مکان پر جاگیردار نے قبضہ کر رکھا ہے؟ میں نے سنا ہے کہ تمہارے باپ نے اپنا مکان چودھری صاحب کے ہاتھ فروخت کر دیا تھا، حوالدار نے کہا۔ باقی رہی شادی اور طلاق کی بات، تو یہ کوئی جرم نہیں ہے۔ ہم کسی آدمی کو صرف اس بات پر گرفتار نہیں کر سکتے کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے۔ باقی تم نے چودھری رب نواز پر جو الزامات قتل وغیرہ کے لگائے ہیں ان کا کوئی پکا ثبوت ہونا چاہیے۔ اس نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں کی؟ سلطانہ سمجھ گئی کہ پولیس اس کی مدد نہیں کر سکتی تھی۔ پتہ نہیں آپ زیادتی کس کو سمجھتے ہیں، سلطانہ نے کہا۔ رب نواز نے میرے خالہ زاد بھائی کو قتل کرایا، میرے باپ کو قتل کرایا، ہمیں بے گھر کر دیا، ہمارے مکان پر قبضہ کر لیا، میرے شوہر سے ساز باز کر کے مجھے طلاق دلوائی، مجھے میرے گھر میں قید کر دیا۔ اس سے زیادہ اور کیا زیادتی ہوگی؟ بی بی، قانون زبانی باتوں کو نہیں مانتا۔ تم ادھر ہی بیٹھو،
ذرا دن چڑھ جائے تو میں چودھری رب نواز کو بلا کر اس سے ساری بات پوچھتا ہوں، پھر پتہ چلے گا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔ سلطانہ گھبرا گئی۔ حوالدار تو ویسی اس کی بات ماننے پر تیار نہیں تھا۔ رب نواز کے سامنے کیا مانتا؟ اسے احساس ہوا کہ تھانے آ کر اس نے غلطی کی تھی۔ اگر وہ صبح تک وہاں ٹھہری رہی تو حوالدار اسے دوبارہ رب نواز کے حوالے کر دے گا۔ اسی خدشے کے پیش نظر وہ تھانے سے نکل بھاگی اور شہر جانے والی سڑک پر جا پہنچی۔ اس نے 3 گھنٹے تک پیدل سفر کیا۔ رات بھر جاگنے کی وجہ سے اس کی حالت خراب تھی۔ ہر قدم پر اسے یوں محسوس ہوتا تھا کہ وہ چکرا کر گر پڑے گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ سلطانہ بیچاری ایک دفعہ پھر مصیبت میں پھنس چکی ہے، اور یہ سارا کیا دھرا اس شکل سے سادہ اور مسکین نظر آنے والے رحمت علی کا ہے۔ وہ اندر سے کتنا کمینہ نکلا۔ سلطانہ ان سب کے چنگل سے فی الحال نکل بھاگی تو ہے، لیکن آگے چل کر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اور یقیناً جو ہوا وہ کافی برا ہوا تھا اس کے ساتھ، تو یعنی کہ وہ بچتی نظر نہیں آ رہی۔ تو بہرحال اگلے اور لاسٹ پارٹ میں ہم پڑھیں گے کہ آگے کیا ہوا اس کے ساتھ۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جا رہے ہیں، خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔